अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बनाने जा रहे हैं दूध का शरबत, वो भी बिल्कुल डिफरेंट सी रेसिपी के साथ जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। दूध का शरबत बनाने के लिए हम सबसे पहले खोया तैयार करेंगे। तो खोए के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 टेबलस्पून देसी घी, और घी को मैं गरम कर लूँगी। जब घी गरम हो जाएगा तो इसमें शामिल कर देंगे 1 कप लिक्विड मिल्क, और इसको बॉयल आने तक पकाएंगे। और फिर इसके अंदर शामिल करेंगे मिल्क पाउडर। तो 1 कप मिल्क पाउडर लिया है मैंने, इसे थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें शामिल करती जाऊंगी, और साथ ही चमचे की मदद से जो लम्स हैं उन्हें भी तोड़ते जाएंगे, और इकट्ठा होने तक इसको इसी तरीके से लो फ्लेम पर पकाएंगे। यहाँ पर हमारा शानदार सा खोया बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक साइड पर रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर एक पतीले में मैंने 1.5 कप पानी लिया है, और इसके अंदर शामिल करूँगी मैं 1 अदद जेली का पैकेट। यहाँ पर मैं रेड कलर की जेली इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी कलर की जेली इस्तेमाल कर सकती हैं। स्मॉल पैकेट लिया है, बाज़ार से आसानी से मिल जाता है, और इसको शानदार बॉयल होने तक हम पकाएंगे। जेली हमारी यहाँ पर शानदार तरीके से पककर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। किसी भी बाउल में या फिर किसी सांचे के अंदर इस लिक्विड को हम पलट देंगे, और उस वक्त तक के लिए हम इसको एक साइड पर रख देंगे जब तक ये ठंडी नहीं हो जाती, या यूँ कहें कि जम नहीं जाती। उस वक्त तक हमने इसको सेट होने के लिए एक तरफ रख देना है। और अब यहाँ पर आ जाते हैं दोबारा से पैन में। हमने यहाँ पर 1.5 गिलास पानी लिया है, इसे लो फ्लेम पर बहुत अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। साथ ही एक बाउल में मैंने 1 टेबलस्पून लिया है चिया सीड, यानी कि तुख मलंगा या तुख मरा जिसे कहते हैं वो ही। ये जो पानी है शानदार तरीके से जब गर्म हो जाएगा तो फिर इसमें से जो हाफ़ गिलास है वो हम चिया सीड वाले बाउल में डाल देंगे, ताकि ये शानदार तरीके से फूल कर तैयार हो जाए शरबत में डलने के लिए। दोबारा पतीले में पानी गर्म होने देंगे बाकी का बचा हुआ, और फिर इसके अंदर शामिल करेंगे कलर सेवइयाँ। तो हाफ़ कप मैंने कलर सेवइयाँ लिए हैं, जो कि मैं इसमें शामिल कर दूंगी, और लो फ्लेम पर इसको शानदार सा बॉयल आने तक पकाऊंगी। कलर्ड सेवइयों में शानदार सा बॉयल आ चुका है। तो फ्लेम को हम बिल्कुल बंद कर देंगे, और इसको ढकना कवर कर कर साइड पर रख देंगे, ताकि सेवइयाँ जो हैं शानदार सी दम में आ जाएं। तो इसे ढकना कवर कर देते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई के अंदर लिया है 1 किलो दूध, या आप देख सकते हैं फुल क्रीम दूध है, 1 लीटर है, और इसको मैंने ऑलरेडी पहले से बॉयल कर रखा था। इस वक्त ये ठंडा हो चुका है। तो अब इसके अंदर शामिल करेंगे हाफ़ टेबलस्पून के करीब वनीला कस्टर्ड पाउडर, और इसको ठंडे दूध में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। दूध को ठंडे से मुराद ये है कि बॉयल आने के बाद मैंने इसे रूम टेम्परेचर पर शानदार से ठंडा कर लिया था। बहुत अच्छी तरीके से वनीला कस्टर्ड पाउडर जो है ठंडे दूध में मिक्स कर लेना है अच्छी तरह चलाकर,
اور پھر اس میں شامل کریں گے چینی۔ تو چینی آپ حسب ذائقہ شامل کر سکتے ہیں، میں نے یہاں پر 3 ٹیبل اسپون کے قریب لی ہے۔ اس کو بھی اچھی طرح مکس کر دیں گے اور اب لو فلیم پر شاندار سا بوائل آنے تک جو ہے ہم دودھ کو پکائیں گے۔ دودھ میں شاندار سا بوائل آ چکا ہے، یہ بہت اچھی طریقے سے پک چکا ہے۔ تو اب ہم اس کے فلیم کو بالکل بند کر دیں گے اور اسے روم ٹمپریچر پر ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ اس طرح چمچے کی مدد سے چلا کر بھی ٹھنڈا کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں آپ۔ جیلی ہماری یہاں پر سیٹ ہو کر بالکل تیار ہو چکی ہے، یعنی کہ جم چکی ہے۔ تو اب چھری کی مدد سے اس میں کٹ لگا لیں گے۔ میں یہاں پر جیلی کو کیوبز کی شیپ میں کاٹ رہی ہوں، یعنی کہ بڑے کیوبز کی شیپ میں، آپ چاہیں تو چھوٹے کیوبز کی شیپ میں بھی کٹ لگا سکتے ہیں یا اپنی مرضی سے کسی اور طرح کا بھی کٹ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیلی کے شاندار سے کیوب یہاں پر بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ اب یہاں پر ہمارا دودھ جو ہے وہ روم ٹمپریچر پر شاندار سا ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ تو اب ہم اس کے اندر باقی کے تمام انگریڈینٹ شامل کریں گے۔ سب سے پہلے میں اس میں شامل کروں گی کلرڈ سیوئیاں، جو کہ میں نے بوائل کر تیار کر رکھی ہیں، وہ تمام کی تمام میں اس میں ڈال دوں گی۔ اب میں شامل کروں گی اس میں کھویا، وہی جو ہم نے بنا کر رکھا تھا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹھنڈا ہو کر بالکل تیار ہو چکا ہے۔ تو آدھے سے زیادہ میں اس میں دودھ میں اس وقت شامل کر دوں گی اور تھوڑا سا بچا کر رکھوں گی گلاسز کو گارنش کرنے کے لیے۔ تو کھوئے کو ہم چھوٹے پیسز میں پہلے توڑ لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس میں شامل کر دیں گے۔ کچھ چھوٹے پیسز میں توڑ کر اس میں شامل کرنا ہے۔ اور اب اس میں شامل کریں گے چیا سیڈ، جو کہ شاندار سے پھول کر بالکل تیار ہو چکے ہیں۔ یہ تمام میں اس میں شامل کر دوں گی اور ساتھ ہی میں اس میں شامل کروں گی جیلی کے پیسز۔ تو جیلی کے زیادہ تر پیسز ہم ابھی شامل کر دیں گے اور تھوڑے سے بچائیں گے گلاس کو گارنش کرنے کے لیے۔ اب آپ چاہیں تو ریفریجریٹر میں سے ٹھنڈا کرنے کے بعد سرو کر سکتے ہیں۔ مجھے ویڈیو میں سرو کر دکھانا تھا، اس لیے میں ابھی سرو کر رہی ہوں۔ گلاس میں میں نے آلریڈی آئس کیوبز ڈال دیے ہیں۔ اب میں اس میں شربت ڈالنے لگی ہوں۔ آپ چاہیں تو اسے پستے اور بادام کے ساتھ بھی گارنش کر سکتے ہیں۔ میں نے یہاں پر مزید جیلی کے کیوبز اور کھوئے کے پیسز سے اس کو گارنش کیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کھوئے کے چھوٹے چھوٹے پیسز کر کے میں اس میں ڈال رہی ہوں۔ دودھ کے شربت کی یہ ریسیپی جو کہ ایک بہترین ریفریشنگ ڈرنک ہے، اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اینڈ شیئر کیجئے۔ ساتھ ہی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا۔ تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ۔